आदाब, मैं हूँ रेहान सैयद और आज एक बार फिर हम आपको बताएंगे कि अफ़गानिस्तान की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल वो क्या है। कितनी बड़ी तादाद में जो गैर मुल्की तारकीन वतन पाकिस्तान में रह रहे थे वो वापस अफ़गानिस्तान चले गए हैं। मजमूई तौर पर उनकी तादाद क्या है, और आज साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने एक नया पेंडोरा बॉक्स जो है वो खोला है और उन्होंने क्या बातें की हैं गैर मुल्की तारकीन वतन के हवाले से, पाकिस्तान में रहने वाले उन शहरियों के हवाले से जिनका ताल्लुक बुनियादी तौर पर अफगानिस्तान से है। अगर आप इन तमाम अमूर की मालूमात को जानना चाहते हैं तो मेरी इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा ताकि आपको भी पता चल सके कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है और आसिफ अली जरदारी ने क्या कहा है। देखें, जो इस वक्त जो सूरत हाल है वो हम आपको हर दूसरे तीसरे दिन तारकीन वतन की जो सूरत हाल है इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं। पाकिस्तान से मजमूई तौर पर 4,20,000 से ज़ायद अफराद जो हैं वो वापस अफगानिस्तान जा चुके हैं। तोरखम बॉर्डर से ज़्यादातर लोग गए हैं और चमन बॉर्डर से गए हैं। इस हवाले से जो ताज़ा तरीन फिगर आई है वो खैबर पख्तूनख्वा का जो महकमा दाखिला है इन्होंने बताया है कि गुज़िश्ता रोज़ तोरखम के रास्ते 602 अफराद जो हैं वो अफगानिस्तान भेजे गए। 17 अफराद खैबर पख्तूनख्वा से 17 अफराद को खैबर पख्तूनख्वा से जो है वो भेजा गया, जबकि मजमूई तौर पर तोरखम बॉर्डर से 6,263 गैर कानूनी गैर मुल्कियों को जो है वो जिला वतन किया गया। ये मैं आपको ऑफिशियल फिगर बता रहा हूँ जो कि खैबर पख्तूनख्वा का जो महकमा दाखिला है उसकी तरफ से आया है। 6,263 में से पख्तूनख्वा से 5,210 का ताल्लुक था, इस्लामाबाद से 118, पंजाब से 901, आज़ाद कश्मीर से 34 अफराद जो हैं वो शामिल थे। और जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है उसने ये बताया है कि तोरखम बॉर्डर के रास्ते अब तक मजमूई तौर पर 2,54,987 अफराद जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा से अफगानिस्तान जो है वो गए हैं, जबकि जो अंगूर अड्डा बॉर्डर है उसके रास्ते 3,578 अफराद जो हैं वो अफगानिस्तान गए हैं, जबकि खरलाची बॉर्डर से 698 अफराद को अफगानिस्तान जो है वो भेजा गया है। पाकिस्तान से हर दूसरे तीसरे दिन जो है हुकूमती सतह पर फिगर्स जो हैं वो सामने आ रही हैं, जिसमें ये बताया जा रहा है कि कितनी बड़ी तादाद के अंदर अब तक कितने अफगान जो गैर मुल्की तारकीन वतन थे वो वापस अपने मुल्क अफगानिस्तान गए हैं। तो इस हवाले से जो बाज़ चैनल्स हैं, बाज़ मुसद्दिका वेबसाइट्स हैं, उन्होंने ये फिगर्स बताए हैं कि तकरीबन 4,20,000 के करीब या इससे ज़ायद अफराद जो हैं वो वापस पाकिस्तान से अफगानिस्तान जो है वो चले गए हैं। हुकूमती सतह का जो फिगर है वो ज़रा सा इससे कम है, लेकिन रोज़ाना की बुनियाद पर इनको भेजा जा रहा है। अगर हम आपको कराची का होल्डिंग सेंटर है इसका बताएं तो 5 रोज़ कबल जो कराची के होल्डिंग सेंटर से 80 के करीब अफराद जो हैं उनको भेजा गया था चमन, और फिर चमन से वो अफगानिस्तान गए थे। तो इन 80 अफराद को 3 बसों के ज़रिए जो है वो भेजा गया था। इस वक्त भी कराची के होल्डिंग सेंटर में जो गैर मुल्की तारकीन वतन है वो मौजूद हैं, लेकिन उनकी तादाद इतनी ज़्यादा नहीं है कि उनको किसी बस के ज़रिए भेजा जाए। जब तादाद जो है वो 60-70 से ज़ायद हो जाती है तो उसके बाद वो काफ़िले को जो है वो यहाँ से कराची से भेजते हैं, क्योंकि इनको भेजने का भी एक मुकम्मल प्रोटोकॉल है कि किस तरीके से इनको भेजा जाए। जब कराची के होल्डिंग सेंटर से ये बसें जो हैं वो चलती हैं तो बसों के अंदर भी पुलिस एहलकार होते हैं, जबकि बसों के साथ पुलिस मोबाइलें होती हैं। तो फुल प्रोटोकॉल में इन लोगों को कराची का जो होल्डिंग सेंटर है जो किमाड़ी में वाक़ है वहाँ से चमन जो है भेजा जाता है। तो ये तो थी इसकी जो है आज तक की लेटेस्ट फिगर्स, लेकिन इसके साथ मैं आपको बताऊं कि अब से कुछ देर कबल साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने इंटरव्यू दिया है आसमा शिराजी को, तो उसके अंदर उन्होंने इस बात को बार बार कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा में बड़ी तादाद में अफगानियों को पाकिस्तानी जो शनाख्त है वो दी गई, और उन्होंने इसका इल्ज़ाम साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान पे लगाया। उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ
نے جو ہے ان لوگوں کو شناختی کارڈ جو ہے وہ بنا کے دیے، اور انہوں نے ایک بار نہیں متعدد بار اپنی ٹی وی انٹرویو میں یہ بات کی، اور انہوں نے اس حوالے سے بتایا کہ ہم الیکشن کمیشن سے بھی رابطے میں ہیں کہ وہ اس معاملے کو دیکھے۔ یہ ایک بہت سنجیدہ نوعیت کا جو ہے وہ ایک بات سامنے آئی ہے، اور وہ بھی ایک سابق صدر کے حوالے سے کہ انہوں نے کہا ہے کہ اس پارٹی نے یعنی کہ تحریک انصاف نے، سابق وزیر اعظم عمران خان نے افغانی شہریوں کے پاسپورٹ بنائے اور ان افغانی شہریوں کے شناختی کارڈ بنائے، اور ان شناختی کارڈوں پر پاکستان کے نمبر درج تھے، اور اس کو بنانے کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ وہ الیکشنوں میں ان کو سپورٹ کریں، ان کو ووٹ دیں۔ اب اس معاملے کو اعلیٰ سطح پر اس کی تحقیقات جو ہیں وہ لازمی ہونی چاہیے تاکہ پتہ چل سکے کہ معاملہ کیا ہے۔ اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا ہے کہ جو بلوچستان کے ایک وزیر ہے جان اچکزئی، ان کی طرف سے بھی ایسے بیانات آئے جس میں انہوں نے بتایا کہ ہزاروں کی تعداد میں جو شناختی کارڈ ہیں ان کو بلیک لسٹ کیا گیا ہے، ان کو بلاک کیا گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں غیر ملکیوں کے جو شناختی کارڈ ہیں وہ بنتے رہے ہیں، بنتے آئے ہیں۔ اسی وجہ سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب جو سراج الدین حقانی کا معاملہ ہے، اب آپ دیکھیں کہ وہ بھی ایک اتنی بڑی بات ہے کہ ایک ایسا شخص جو افغانستان کا ایک اہم شخصیت ہے، جو کمانڈر ہے اور وزیر داخلہ ہے، وہ پاکستانی پاسپورٹ پر جو ہے وہ سفر کرتا رہا ہے، چاہے جس طریقے سے بھی بنا ہو، لیکن یہ ایک خبر ہے جس کی اب تصدیق بھی ہو گئی ہے، اور پاکستان نے ان لوگوں کو نوکریوں سے بھی نکالا ہے، سزائیں بھی دی ہیں، انکوائریاں بھی چل رہی ہیں جو اس پاسپورٹ کو بنانے کے عمل میں جو ہے وہ ملوث تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ جس طریقے سے شناختی کارڈ کو بلاک کرنے کے معاملات ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ بھائی کسی نے تو یہ چیزیں بنائی ہیں، تبھی تو یہ سارا کام جو ہے وہ ہو رہا ہے، اور کسی بھی ملک کی سیکیورٹی کے لیے یہ بہت بڑی اہم چیز ہوتی ہے کہ آپ کا شناختی کارڈ، آپ کا پاسپورٹ اتنے آرام سے بن جائے کہ کوئی دوسرے ملک کا شہری آئے اور وہ اس کو بنا لے۔ اس سلسلے میں تو حکومت کو ایک جو ہے وہ سخت اسٹینڈ لینا چاہیے اور ایک سخت پالیسی اپنانی چاہیے جس سے ایسے افراد کو جو ہے وہ گرفتار کیا جائے، ان لوگوں کو کڑی سے کڑی سزائیں دی جائیں جو ان لوگوں کے شناختی کارڈ بنا رہے ہیں یا پاسپورٹ بنا رہے ہیں جن کا تعلق پاکستان سے نہیں ہے، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو پاکستان میں دہشت گردی کے معاملات ہیں ان کے اندر بھی کمی نہیں آ رہی ہے۔ جو افغانستان کی موجودہ حکومت ہے وہ پاکستان کے ساتھ کسی قسم کا بھی جو ہے وہ تعاون نہیں کر رہی، گو کہ پاکستان میں رہنے والے شہری تو یہ سمجھتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان نے تو طالبان کے لیے بہت کچھ کیا ہے، آؤٹ آف دا وے جا کر جو ہے وہ بہت ساری چیزوں میں طالبان حکومت کو سپورٹ کیا ہے، لیکن اس کے باوجود نہ جانے کیوں طالبان حکومت کس وجہ سے پاکستان کی جو چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں وہ ان کو ماننے کے لیے بھی تیار نہیں ہے۔ جیسا کہ آپ سب کے علم میں ہے کہ ٹی ٹی پی کے 4 سے 6 ہزار دہشت گرد جو ہیں وہ بتائے جاتے ہیں کہ ان کا تعلق تحریک طالبان پاکستان سے ہے، جو کہ ایک کالعدم جماعت ہے، اور یہ لوگ بہت آرام سے افغانستان میں رہ رہے ہیں، جبکہ پاکستان کا یہ موقف ہے کہ پاکستان میں جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس کے زیادہ تر واقعات میں یہی لوگ ملوث ہیں، تو اس لیے جو افغانستان کی حکومت ہے وہ ان کے خلاف آپریشن کرے یا پھر ان لوگوں کو ہمیں دے۔